अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे तन्हाई और अकेलेपन की। तन्हाई और अकेलेपन में क्या फर्क होता है, तन्हाई किस तरह से आपकी ताकत बन सकती है और अकेलापन आपके इरादों और हौसलों को कैसे कमजोर करता है। आज की इस वीडियो में ये तमाम बातें डिटेल में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर जरूर क्लिक कर दें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर करें। अब चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। सबसे पहले आपके लिए समझना बहुत जरूरी है कि तन्हाई और अकेलेपन में क्या फर्क होता है, क्योंकि ये दोनों ही चीजें दो मुख्तलिफ पहलुओं से आपकी जिंदगी पर बहुत गहरा असर डालती हैं। अकेलापन या लोनलीनेस एक ऐसी जज्बाती कैफियत है जिसमें इंसान खुद को दुनिया से बिल्कुल कटा हुआ और अकेला महसूस करता है, और अक्सर ये कैफियत उसे दिल के खालीपन का एहसास दिलाती है, उसे अंदर से बिल्कुल खोखला कर देती है, जिसमें उसे हर वक्त ऐसा महसूस होता है जैसे वो इस दुनिया में बिल्कुल तन्हा रह गया है और उसका कोई भी नहीं है। याद रखिए कि ये एक वक्ती कैफियत है जिससे बाहर निकला जा सकता है, लेकिन अगर इस कैफियत पर काबू ना पाया जाए तो ये कैफियत वक्त के साथ साथ मजीद गहरी होती चली जाती है और इसमें इंसान का अपनी जात के साथ ताल्लुक टूट जाता है। कुछ लोग दूसरे लोगों के दरमियान रहने में खुद को ज्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, लेकिन अगर जिंदगी में उन्हें किसी भी वजह से, चाहे अपने तालीम के लिए, अपने बिजनेस या जॉब के सिलसिले में कभी अकेले रहना पड़ जाए तो ये तन्हाई उनके लिए एक सजा बन जाती है और वो नेगेटिव थिंकिंग, ओवर थिंकिंग, एंजाइटी या डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। एक लोगों की कैटेगरी ऐसी भी है जिसमें वो अपने कॉन्फिडेंस लेवल के कम होने की वजह से या लोगों के साथ सही तरह से कम्युनिकेट ना करने की वजह से हर वक्त एहसास कमतरी का शिकार रहते हैं, और यही एहसास कमतरी उनके अकेलेपन का बाइस बनती है। कुछ लोग दूसरों पे बहुत ज्यादा डिपेंड करने लगते हैं, कोई मेरा ख्याल रखे, मुझे चाहे, मुझे सराहे और मुझे हर बात पे अप्रिशिएट करे। वो हर वक्त दूसरों पे हर बात के लिए, अपनी खुशी के लिए डिपेंड करना शुरू कर देते हैं, और जब उनकी ये एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं होती तो वो लोगों के रवैये से दिल बर्दाश्ता होकर, बहुत ज्यादा डिसहार्ट होकर गोशा तन्हाई में चले जाते हैं। याद रखें कि वक्त बहुत महदूद है, इसे दूसरों की जिंदगी जीने में कभी भी जाया मत करें। दुनिया के पीछे भागने से कहीं दर्जा बेहतर है कि अपने साथ वक्त गुजारें, खुद से दोस्ती करें, खुद पर तवज्जो दें। वो वक्त जो आप अपने ऊपर लगाते हैं, वो तन्हाई जिसमें आप अपने आप को बेहतर बनाने के लिए काम करते हैं, वो आपको अंदर से इतना मजबूत और स्ट्रांग बना देती है कि फिर आपको किसी की भी जरूरत नहीं रहती, आपको इस बात की भी परवाह नहीं रहती कि कोई आपके साथ है या नहीं, या लोग आपको क्या कहेंगे। उकाब, जिसे परिंदों का बादशाह माना जाता है, वो आसमान की बुलंदियों पर इसीलिए परवास करता है क्योंकि वो अकेला उड़ता है। 40 साल की उम्र में जब उसके चोंच, पर और नाखून उसका साथ छोड़ देते हैं और कमजोर पड़ जाते हैं तो वो पहाड़ों में चला जाता है, वहां अकेला रहकर दोबारा से ताकतवर बनता है और फिर वापस फजा में लौट आता है। जिंदगी में जब भी किसी भी वजह से आपको अकेला या तन्हा रहना पड़ जाए तो ये चीज आपके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन जाती है। बजाय इसके कि आप उस तन्हाई को अपनी ताकत बना लें, उसमें रहकर आप ज्यादा मजबूत हो जाएं, पहले से ज्यादा स्ट्रांग होकर हालात को फेस करने के काबिल हो जाएं, आप डिप्रेशन और एंजाइटी का शिकार होने लगते हैं और यहीं आप अपनी कमजोरी को शो करते हैं। आपको ऐसा महसूस होने लगता है जैसे आपकी जिंदगी में हर चीज गलत हो रही है, वक्त ने, हालात ने, लोगों ने आपको तन्हा छोड़ दिया है और आप अपने इस अंदर के अकेलेपन से लड़ते लड़ते थक जाते हैं, जिंदगी से मायूस हो जाते हैं, अपने इर्द गिर्द बिखरी हुई खुशियों के दरवाजे खुद पर बंद कर लेते हैं और अपनी जहनी और जिस्मानी सेहत को बिल्कुल खराब कर बैठते हैं। कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो अपनी इसी तन्हाई, अकेलेपन से परेशान होकर अपनी जान तक ले लेते हैं। कितनी अजीब बात है ना, कोई अकेलेपन में खुद ही को खो बैठता है और वहीं कोई तन्हाई में खुद को तलाश करने में कामयाब हो जाता है। कोई जहनी और असाबी तौर पर कमजोर पड़ जाता है और वहीं कोई तन्हाई को अपनी ताकत बनाकर इतना ताकतवर हो जाता है कि जो मर्जी चाहे वो हासिल कर सकता है। कोई अकेलेपन में गुमराही के रास्ते पर चल पड़ता है तो वहीं कोई गोशा तन्हाई इख्तियार करके रब के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत करके सीधा और सच्चा रास्ता इख्तियार कर लेता है। तन्हाई हमेशा आपके अंदर की ताकत को बाहर निकालती है, इसलिए आप पर यह डिपेंड करता है कि आप इस तन्हाई को, अकेलेपन को अपनी ताकत बनाते हैं या अपनी कमजोरी। अकेलेपन का शिकार होकर खुद को दुनिया से अलग थलग करके
آپ خود کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں یا اپنی اس تنہائی کا صحیح طریقے سے استعمال کر کے تنہا رہ کر اپنے ساتھ کچھ وقت گزار کر اپنے اندر کی خوبیوں، خامیوں، اپنی قابلیتوں اور اپنی صلاحیتوں کو، اپنے ٹرو پوٹینشل کو ڈسکور کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور خود کو بدل ڈالتے ہیں۔ وہ تنہائی جو آپ اپنی مرضی، اپنی خوشی سے خود کو بہتر بنانے کے لیے اختیار کرتے ہیں، وہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ یہ آپ کی پروڈکٹیوٹی کو کئی گنا بڑھا دیتی ہے۔ خاموش رہنے اور ڈسٹریکشن کے کم ہونے کی وجہ سے آپ کے کام پر فوکس کئی گنا بڑھ جاتا ہے، جس سے آپ کی کامیابی یقینی ہو جاتی ہے۔ تنہا رہنے کی وجہ سے آپ کا کریٹو مائنڈ ایکٹیو ہوتا ہے، آپ کے اندر کسی بھی اچھا فیصلہ لینے کی صلاحیت میں اضافہ ہو جاتا ہے، آپ کی گڈ امیجنیشن پاور بہت اچھی ہو جاتی ہے، بڑھ جاتی ہے، جو کہ ایک پازیٹیو مائنڈ سیٹ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ کسی بھی طرح کی چیلنجنگ یا ڈیفیکلٹ سچویشن کو آپ زیادہ بہتر طریقے سے ہینڈل کر پاتے ہیں، آپ ایموشنلی اور مینٹلی زیادہ اسٹرانگ ہو جاتے ہیں۔ ایک ریسرچ کے مطابق وہ لوگ جو تنہائی پسند ہوتے ہیں، ان کی میموری، ان کی پرابلم سالونگ پاور اور ان کی ڈیسیجن میکنگ پاور عام لوگوں کے مقابلے میں کئی گنا اچھی ہوتی ہے۔ اور ایسے لوگ چونکہ اپنی خوشی کے لیے دوسروں پر ڈیپینڈ نہیں کرتے، اس لیے یہ دوسرے لوگوں کے مقابلے میں زیادہ خوش رہ پاتے ہیں۔ سولیٹیوڈ آپ کا خود کے ساتھ ریلیشن شپ کو ڈیپ بناتا ہے۔ تنہائی میں ایک ایسی طاقت پوشیدہ ہے جو انسان کے اصل سے پردہ اٹھاتی ہے۔ تنہائی آپ کو خود کے ساتھ کمفرٹیبل ہونا سکھاتی ہے۔ تنہائی دراصل آپ کی اپنی ذات سے آشنائی کا سفر ہے، جس میں آپ خود کو زیادہ بہتر طریقے سے جان پاتے ہیں۔ جب آپ صرف اپنے ساتھ ہوتے ہیں تو آپ کیسا فیل کرتے ہیں؟ اگر اچھا فیل کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ ایک کامیاب انسان ہیں۔ لیکن اگر آپ اپنے ساتھ رہ کر خوش نہیں ہوتے، اچھا فیل نہیں کرتے، تو اس کا مطلب ہے آپ سب کچھ ہو سکتے ہیں لیکن ایک کامیاب انسان نہیں ہو سکتے۔ ہر روحانی بلندی تنہائی سے گزر کر ہی حاصل ہوتی ہے، یعنی روحانیت، کامیابی اور اپنی ذات سے آشنائی کا سفر تنہائی کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے۔ ورنہ دنیا کی یہ چکا چوند جو ہر وقت آپ کو اپنی طرف کھینچتی رہتی ہے، یہ کبھی بھی آپ کو اپنے باطن تک نہیں پہنچنے دے گی۔ اسی لیے جب آپ تنہا ہوتے ہیں تو آپ زیادہ اچھی طریقے سے زندگی کی حقیقتوں پر غور کر پاتے ہیں، اس کو سمجھ پاتے ہیں۔ اسی وجہ سے آپ زیادہ ریئلسٹک اور پریکٹیکل ہوتے ہیں اور خود سے محبت کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ کو یہ سمجھنا ہوگا کہ آپ کس طریقے سے اپنے اکیلے پن کو اپنی طاقت بنا سکتے ہیں۔ اپنی سوچ میں تھوڑی سی تبدیلی لا کر آپ اپنی تنہائی سے کیسے بھرپور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ شروع میں تنہا رہنا کسی کے لیے بھی آسان نہیں ہوتا، لیکن جب آپ کنسسٹنسی کے ساتھ اپنے ساتھ کچھ وقت گزارتے ہیں، خود کو کچھ وقت دیتے ہیں، تو آپ آہستہ آہستہ اس کے عادی ہوتے چلے جاتے ہیں اور اپنے ساتھ رہنا، خود کے ساتھ رہنا آپ کے لیے کمفرٹیبل ہو جاتا ہے۔ ہر انسان کی زندگی میں ایک ایسا وقت آتا ہے جب وہ چاہتا ہے کہ دنیا کے شور شرابے سے الگ تھلگ ہو کر کچھ وقت صرف اپنے ساتھ گزارے، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جس وقت وہ صحیح معنوں میں یہ سمجھ پاتا ہے کہ اصل میں یہ تنہائی اس کے لیے سزا نہیں ہے بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بہت بڑا تحفہ ہے۔ ذرا سوچیں کہ کیا یہ اکیلا پن یا تنہائی جو آپ محسوس کر رہے ہیں، کہیں یہ آپ کو دنیا سے الگ تھلگ کر کے اپنے رب کے ساتھ جوڑنے کا ذریعہ تو نہیں ہے؟ کیونکہ جب اللہ تعالیٰ اپنے چنے ہوئے بندوں کو دنیا سے الگ کر کے کچھ بڑا عطا کرنا چاہتا ہے تو انہیں تنہائی میں ڈال دیتا ہے۔ یہ تنہائی آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے اگر آپ اس بات کو سمجھے تو، کیونکہ جب آپ لوگوں کے درمیان ہوتے ہیں تو آپ کا دل بڑی آسانی سے بھٹک جاتا ہے اور آپ اپنی ذات سے اور اللہ کی طرف سے غافل ہو جاتے ہیں۔ اس لیے اس تنہائی کو اپنے لیے ایک بہت بڑا انعام سمجھیں اور اس اکیلے پن کو اپنے لیے سزا سمجھنے کے بجائے یا اسے اذیت بنانے کے بجائے اس سے بھرپور فائدہ اٹھانا سیکھ جائیں۔ تبھی آپ اپنے دین اور دنیا دونوں کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالی نئی ویڈیو میں آپ سب کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔